NCERT के DG स्कूल में आप सभी का खैर मकदम है। और दर्जा 7 की उर्दू कवायद का आज हम लोग मुतालिया करेंगे। और कवायद में जो ग्रामर जिसको हम कहते हैं, उस ग्रामर में हम लोग देखेंगे कि किस तरह से किसी भी लफ्ज़ का वाहिद और जमा के रूप में हम कैसे पहचानेंगे, और वाहिद को हम जमा में कैसे बदलेंगे और जमा को हम वाहिद में कैसे बदलेंगे। इन चीज़ों को आज हम लोग इस वीडियो में मुतालिया करेंगे, पढ़ेंगे, लिखेंगे और बच्चों में देखते हैं। वाहिद वह इस्म है जिससे सिर्फ एक चीज़ समझी जाए। इसे हिंदी में एक वचन या इंग्लिश में हम सिंगुलर नंबर भी कहते हैं, जैसे घोड़ा है, हाजी है, दरिया है, पहाड़ है। ये सब लफ्ज़ जो हैं वो वाहिद कहलाते हैं। जमा वह लफ्ज़ या इस्म जो एक से ज़्यादा तादाद के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, वो जमा कहलाते हैं। हिंदी में इसे बहुवचन या अंग्रेज़ी में प्लुरल नंबर भी कह सकते हैं। जैसे बच्चों अखबार है, अहकाम है, तकालीफ है, ये सब लफ्ज़ जो हैं वो जमा कहलाते हैं। अब हम लोग इस किताब में दिए गए सभी वाहिद और जमा को हल करेंगे। चैप्टर 1 में मेरा वतन जो वाहिद जमा दिया है, आओ बच्चे इसे देखते हैं। झील झीलें, दरिया दरियों, झरना झरनों, पहाड़ पहाड़ों, मेवा मेवे। चैप्टर 3 मज़हब मज़ाहब, इलाका इलाक़ों, अंग्रेज़ अंग्रेज़ों, गाड़ी गाड़ियाँ, पंखा पंखों, पालकी पालकियाँ, हवेली हवेलियाँ, कढ़ाई कढ़ाइयाँ। चैप्टर 5 घोड़ा घोड़ों, नौकर नौकरों, अजीज़ अजीज़ों, पैसा पैसे, आँख आँखें, ऊँट ऊँटों। सबक 10 का बाग बागात, कतरा कतरात, बूंद बूंदों, तमाशा तमाशे, बिछौना बिछौने। चैप्टर 13 ज़र्रा ज़र्रात, शय अशिया, मंज़र मनाज़र, वादी वादियाँ। चैप्टर 14 ख़ानदान ख़ानदानों, खुतबा खुतबात, ख्वाब ख्वाबों, मज़मून मज़ामीन, नज़र नज़रिया, ज़ुबान ज़ुबानों, तकरीर तकरीरें, हुक्मरान हुक्मरानों, मकाला मकाले, मकतब मकातिब, वक्त औक़ात, मोमबत्ती मोमबत्तियाँ। और बच्चों और वाहिद से जमा बनाने से पहले हम जमा की किस्में देखते हैं। जमा 4 तरह के हैं। पहला जमाउल सालिम, जमाउल मुकस्सर, जमाउल जमा और जमा इसमें जमा। ये 4 तरह के हैं जिसे हम अलग अलग समझते हैं। इसका डेफिनेशन देखते हैं। जमा बनाते वक्त इस बात का ख्याल रखा जाता है कि अगर वाहिद इस्म के हरूफ में किसी भी किस्म की कोई तब्दीली ना हो, यानी कि जो हरूफ हैं, जो उनकी तरतीब है, यानी कि जो उस लफ्ज़ का इमला है उसमें अगर कोई तब्दीली ना हो और उसी में कुछ और अल्फाज का इजाफा करके जमा बनाया जाए तो उसे जमाए सालिम कहा जाता है। आप जानते हैं ना कि सालिम का मतलब ही होता है मुकम्मल, पूरा। तो लफ्ज़ पूरे का पूरा रहता है, लेकिन उसके आखिर में कुछ और हरूफ का इजाफा करके उस वाहिद को जमा की शक्ल दी जाती है। मैं आपको मिसाल देता हूँ, जैसे लफ्ज़ है हाजिर। हाजिर इसी तरह पूरा रहा, लेकिन इसके आखिर में ये और नून जमा हुआ तो हाजरीन बन गया। इसी तरह नाजिर है, नाजिर पूरे का पूरा और ये और नून इसमें जमा हुआ तो नाजरीन। इसी तरह एहसान से एहसानात, अकाबर से अकाबरीन वगैरह। अब जमा की जो दूसरी किस्म है जमा मुकस्सर, वो सालिम था, अब इसमें कसर की जा रही है, यानी कोई कमी बेशी, जिसको अंग्रेजी में फ्रैक्शन कहते हैं ना, तो कसर का मतलब होता है फ्रैक्शन। तो इसमें कसर क्या की जाती है कि जिस वाहिद को जमा बनाना होता है उस इस्म के हरूफ की सूरत या तरतीब बदल जाती है, यानी कि या तो लफ्ज़ कोई कम हो जाता है या लफ्ज़ के अंदर जो हरूफ हैं उनकी तरतीब तब्दील हो जाती है, आगे पीछे उनको कर दिया जाता है। वाहिद के बाज़ हरूफ हज़फ कर दिए जाते हैं, यानी कि कट कर दिए जाते हैं, निकाल दिए जाते हैं। मसलन एक लफ्ज़ है इल्म, इल्म से बनता है
علوم، لیکن الف لام میم کی جو صورت ہے وہ ترتیب ہوئی، الف لام اور میم کے بیچ واو آ گیا۔ اسی طرح لفظ ہے شیطان، شیطان سے شیاطین، تو اس میں بھی توئے کے بعد یہ کا اضافہ کر کے اس کو جمع بنایا گیا۔ تو اس میں جب کسی لفظ کی اصل صورت کے ساتھ چھیڑ چھاڑ ہوتی ہے، اس سے جو جمع بنتی ہے اس کو جمع مکسر کہتے ہیں۔ جیسے لفظ ہے شعر، تو شعر سے اشعار بنا، کتاب سے جس طرح ہمارا اپنا اردو ہندی کا قاعدہ ہے کتابیں بنانے کا، لیکن فارسی کا قاعدہ یہ ہے کہ کتاب سے کتب بن گیا، تو یہ جمع مکسر ہے۔ اور اسی طرح لفظ سطر سے ہمارے ہاں تو سطریں بنتا ہے، لیکن فارسی میں سطور بنا ہے، تو اس کی ترتیب بھی بدلی، یہ ہوئی جمع مکسر۔ اب اس کے بعد جو تیسری صورت ہے جمع کی، وہ جمع الجمع ہے۔ جمع الجمع کیا ہے کہ ایک لفظ واحد ہے، پھر آپ نے اس کا جمع بنایا اور پھر جمع کی اور بڑی جمع بنائی، لیکن یہ جو قاعدہ ہے صرف اور صرف عربی کے لفظوں پر ہی لاگو ہوتا ہے۔ آپ جانتے ہیں نا ہماری زبان میں، جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ فارسی اور عربی کے بہت سے الفاظ شامل ہیں، تو جو عربی کے لفظوں کی جمع بنتی ہے، یہ قاعدہ جمع الجمع کا صرف انہی پر لاگو ہوتا ہے۔ اس کی کچھ مثالیں میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جیسے رسم کی جمع رسوم ہے، لیکن پھر رسوم کے آگے اور جمع بنا دی گئی ہے رسومات۔ اسی طرح ہم کہہ سکتے ہیں جیسے ایک لفظ ہے جوہر، جوہر سے ہے جواہر، جوہر ایک ہوتا ہے، جواہر دو یا اس سے زیادہ ہوتے ہیں، لیکن اس کی جمع مزید کیا بنا دی گئی ہے؟ جواہرات۔ تو اس طریقے سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ جمع الجمع جو ہے وہ جمع کی بھی جمع ہوتی ہے، لیکن یہ پھر سے یاد رہے کہ یہ قاعدہ صرف عربی کے جو لفظ ہیں ہمارے ہاں ان پر لاگو ہوتا ہے۔ اب اس کی کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ واحد میں دیکھیں میں نے خبر لکھا ہے، اس کی جمع ہے اخبار، لیکن اخبار کی بھی جمع جب بنتی ہے تو اخبارات بن جاتی ہے۔ اسی طریقے سے وجہ، وجوہ، وجوہات، لقب، القاب، القابات وغیرہ، رسم، رسوم، رسومات، یہ جمع سے جمع الجمع بنی ہے۔ اب اس سے آگے کی بات کریں کہ جمع کی جو چوتھی صورت ہے وہ اسم جمع ہے، یعنی کہ یہ اسم اپنے آپ میں ہی جمع ہوتا ہے۔ بہت سے ایسے اسم ہیں اردو زبان میں، ہندی میں بھی، کہ جو جب جمع کی صورت میں بھی بولے جاتے ہیں تو بظاہر وہ واحد ہی نظر آتے ہیں، لیکن جب ہم انہیں بولتے ہیں تو وہ ہی لفظ جمع کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ اس کی مثالیں اگر ہم دیکھیں تو جیسے لفظ ہے قوم، تو بہت سی قومیں جب جملے میں آئے گا تو ہے، لیکن قوم واحد بھی ہے اور قوم ہی جمع ہے۔ دستہ ہے یا فوج ہے یا گچھا ہے یا جماعت ہے، جماعت چونکہ ایک شخص پر مشتمل نہیں ہوتی، بہت سارے لوگ اس میں ہوتے ہیں، لہٰذا اس کو جماعت کہا جاتا ہے۔ جب کہیں گے کہ یہ ہماری جماعت ہے تو کمرہ جماعت میں جتنے بھی بچے ہیں وہ مجموعی طور پر اس کا حصہ ہو جائیں گے۔ یا پھولوں کا گچھا، جب ہم گچھا بولیں گے تو پہلے سے ہی پتہ ہے کہ یہ واحد ہے لفظ بے شک، لیکن اس میں بہت سے پھول شامل ہیں جن کا یہ گچھا بنا ہے۔ اور فوج کی بات کی تھی تو فوج ایک آدمی کی نہیں ہوتی، بہت سے آدمیوں کی ہوتی ہے، لہٰذا ایسے اسم جو واحد ہوتے ہیں لیکن پھر بھی جمع، تو اس لیے اس میں جمع۔ آؤ بچوں اپنی کتاب میں دیے گئے کچھ اور واحد جمع کو دیکھتے ہیں۔ چیپٹر 15، رقم، رقوم، تحفہ، تحفے، طرف، اطراف، شرط، شرائط، ٹوپی، ٹوپیاں، احساس، احساسات، منظر، مناظر، سیٹی، سیٹیاں، انگلی، انگلیوں، حرکت، حرکات، کھوٹی، کھوٹیاں۔ سبق 18، جنگل، جنگلات، مذہب، مذاہب، موقع، مقامات، ملک، ممالک، خصوصیت، خصوصیات، خوبی، خصوصیات، قبیلہ، قبائل، مکان، مکانات، مشکل، مشکلات، تقریب، ترقیبات، تقریبات، ترقی، ترقیات۔ چیپٹر 19، تہمت، تہمتیں، فرنگی، فرنگیوں، فکر، افکار، عمل، اعمال، جذبہ، جذبات۔ چیپٹر 21، آخری چیپٹر ہے بچوں، آؤ دیکھتے ہیں اس کا واحد سے جمع۔ خاتون، خواتین، آیت، آیتیں، مکتب، مکاتب، بزرگ، بزرگوار، ہدایت، ہدایات، عبادت، عبادتوں، خواہش، خواہشات،
नज़र नजराने, शेर शुआरा, महफिल महफिलें। इस वीडियो में बच्चों मैंने वाहिद और जमा को बताया। अगले वीडियो में उर्दू ग्रामर के एक अलग सबक को लेकर हाजिर रहूँगा, इसलिए हर बुध का इंतज़ार करो। शुक्रिया।